मसीह में मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, बुज़ुर्गों और बच्चों, आप सबको मेरा सलाम। आज हम खुदा के कलाम से सुनेंगे, पर इससे पहले हम एक छोटा सा गीत गाएंगे। हमारे साथ अरीश गीत गाएंगे। मैं क्या कहूँ या खुदा नजराना, सब कुछ मेरा तेरा खजाना। मैं क्या लाऊं या खुदा, साथ मेरे है मेरा मसीहा, साथ मेरे है मेरा मसीहा, साथ उसी के लूँगा ज़बीहा, साथ उसी के लूँगा ज़बीहा। तू मंजूर मुझे फरमाना, सब कुछ मेरा तेरा खजाना। मैं क्या लाऊं या खुदा, साथ उसी के जीऊँगा मरूँगा, साथ उसी के जीऊँगा मरूँगा। हर दम तेरा प्यारा रहूँगा, हर दम तेरा प्यारा रहूँगा। लायक अपने मुझको ठहराना, सब कुछ मेरा तेरा खजाना। मैं क्या लाऊं या खुदा। आज के कलाम में हम सुनते हैं मुकद्दस मत्ती की अंजील। लेकिन मुबारक है तुम्हारी आंखें इसलिए कि वो देखती हैं, और मुबारक है तुम्हारे कान इसलिए कि वो सुनते हैं। क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि बहुत से नबी और रास्तबाज आरज़ूमंद थे कि जो तुम्हें देखते हुए देखें पर ना देखा, और जो तुम सुनते हो सुने पर ना सुना। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, बुज़ुर्गों, आज का कलाम खुदावंद ने हमारे लिए जो खोला, आज के दिन खुदावंद ने हमें कहा कि मुबारक है वो लोग जो देखते और सुनते हैं। और आप सबको पता है कि मुबारक है हम लोग जो खुदा के कलाम को सुनते हैं और समझते हैं और उस पर अमल करते हैं। क्योंकि हमारे से पहले जो नबी थे, जो बहुत से नबी और रास्तबाज लोग थे, उनकी ख्वाहिश थी कि हम यीशु को देखें और उसके कलाम को सुने, पर उन्होंने ना देखा ना सुना। उनमें से बहुत सारे नबी हैं, जैसे कि इब्राहिम, मूसा और दाऊद, यशायाह नबी, हिजकिय्याह नबी, हन्ना, इस्माइल की माँ और अम्मा हवा, आदम। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो खुदा को बहुत ख्वाहिश थी उनकी कि हम खुदा से मिलें और सुनें और उस पर अमल करें, पर उनका टाइम ही नहीं था कि खुदावंद के साथ वो राब्ते में रहते। पर मुबारक है हम लोग जो खुदावंद के कलाम को सुनते हैं आज और उस पर अमल करते हैं और खुदावंद की बातों को रिसीव करते हैं और उसके मुताबिक हम अपनी ज़िंदगियां गुजारते हैं। और जो लोग बीमार होते हैं, शफा पाते हैं, तो वो खुदावंद के कलाम को रिसीव करते हैं, उनकी ब्लेसिंग को रिसीव करते हैं। आएँ आज हम भी अपने बच्चों को ये कलाम सुनाएं और अपनी यूथ को बताएं कि खुदावंद के कलाम को हमेशा हमने ज़िंदा रखना है, जिस तरह से खुदावंद ने हमारे लिए ये कलाम छोड़ा। क्योंकि हम मुबारक है, क्योंकि हम खुदा के कलाम को सुनते हैं, देखते हैं और उस पर अमल करते हैं। जब आज हम खुदावंद के कलाम को अपनी यूथ में देते हैं, सुनाते हैं, अपने बच्चों को घरों में बताते हैं और उनको खुदा के कलाम की बातें बताते और सुनाते हैं, और जब खुदावंद उन घरानों में मौजज़े करता है जिनके माँ बाप बीमार होते हैं और खुदावंद उन्हें शिफा देता है, तो वो बच्चे खुदा को पहचानते हैं कि यीशु ने हमारे
मम्मा पापा को, हमारे पेरेंट्स को, हमारे बहन भाइयों को शफा दी है, और उनमें ईमान और बढ़ता है कि खुदावंद ज़िंदा है, क्योंकि खुदावंद ने हमें मुबारक कहा है कि मुबारक है वो लोग जो देखते हैं और सुनते हैं, और वो लोग हम हैं कि हम खुदा के कलाम को आज हम सुनते हैं और देखते हैं, और अपने खुदा के खादमों के ज़रिए हम खुदा के कलाम को सुनते हैं, और हम अपने घरों में, चर्चिज़ में, और खुदा का कलाम एक तरह से हम इस तरह से भी लेते हैं अपने अंदर, जब हम सेक्रामेंट्स हासिल करते हैं, शादी का, इस्तिकाम का, बपतिस्मे का, ये चीज़ें भी खुदा से मिलने की, ये भी खुदा से मिलने की एक अटैचमेंट है, तब भी हमें खुदा मिलता है। और जब हम ये चीज़ें अपने बच्चों को नहीं बताएंगे तो खुदावंद का कलाम हमारे अंदर से ख़त्म हो जाएगा, एक तरह से वो डेथ हो जाएगी कलाम की। जब हम अपने बच्चों को, अपनी यूथ को खुदा का कलाम सुनाते रहेंगे तो खुदा का कलाम बढ़ता रहेगा हमारे अंदर, और इस तरह हमारे बच्चे भी और हमारी कलीसिया भी आज भी खुदावंद को देखेगी और महसूस करेगी। और जो बच्चे खुदा के कलाम को नहीं सुनते और नहीं पहचानते, वो अबलीस उसे उनके घरानों में आता है। इसीलिए तो हर घराने में कोई अबलीसी शैतानी ताकत है, तो वो क्यों है? क्योंकि वहाँ पे खुदा का कलाम कम पढ़ा जाता है और कम सुना जाता है। अगर पढ़ा जाता है तो उस पर अमल नहीं किया जाता। जब हम खुदा के कलाम को सुनते हैं और उस पर अमल करते हैं और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ गुजारते हैं, तो खुदावंद उन घरानों में ब्लेसिंग को छोड़ता है, उनके रोटी रिज़्क में बरकत होती है, उनकी जॉब्स होती हैं, उनके घरानों में कोई बीमारियां नहीं होती हैं। अगर बीमारियां आ जाती हैं तो जल्द ही खुदावंद उन्हें सेहत, तंदुरुस्ती और शफा दे देता है। आए आज हम भी अपने घराने में खुदा के कलाम को ज़िंदा रखें, अपने बच्चों को सुनाएं और बताएं, क्योंकि खुदा का कलाम ही हमारी ज़िंदगी है और खुदा के कलाम ही हमारे लिए जीवन की रोटी है। जो खुदावंद के कलाम को अपनी ज़िंदगियों में उतारता है और खुदावंद उससे खुश होता है, उनके बच्चों से। आज हमें भी ये जो ब्लेसिंग मिली है, हमारे भी पेरेंट्स ने, हमने भी चर्चिज़ में जाके खुदा के कलाम को सुना है और उस पर अमल किया है। आज हम भी गुनाहगार हैं, क्योंकि सारे इंसान, कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसने गुनाह ना किया हो, कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जिसने बुराइयां ना की हों किसी की। हम सब ऐसे हैं कि सब ने एक दूसरे की बुराइयां की हुई हैं और ऐब जोइयाँ की हुई हैं, जो कि खुदावंद को नहीं पसंद। पर खुदावंद कहता है जब मुझसे तौबा करोगे, एतराफ़ करोगे, तो मैं उन सबको सच्चे दिल से करने वाले को मैं माफ़ करूँगा। जब हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं तो खुदावंद सच में हमें माफ़ करता है। और जो बच्चे, जैसे मीडिया में बहुत से काहिन हैं, पास्टर जी हैं और बहुत से लोग हैं जो खुदा के कलाम को सुनाते हैं, और लोग उन्हें बुरे बुरे कमेंट्स पास करते हैं कि ये तो ऐसे थे ही नहीं जो कि ये आज खुदा का कलाम दे रहे हैं। पर उन बच्चों के लिए खुदावंद बरकत देता है जो औरतें, जो बच्चियां खामोश रहती हैं। आपको पता है, जब खुदावंद के पास वो औरतें थी जो गुनाहगार थी, उनको बहुत से आदमियों ने बातें की, खुदावंद को कहा कि ये औरत ऐसी है, इसको मत छू, इसको मत टच कर, क्योंकि ये जो है ना ज़िना में है, ज़िना में पकड़ी गई है, ये तो ये औरत है, ये इसका ये करैक्टर है। तो उन औरतों ने, किसी ने बाइबल में मैंने नहीं सुना कि उस औरत ने उस आदमी को या उस भीड़ में जवाब दिया हो कि मैं ऐसी नहीं हूँ, मैं ऐसी नहीं हूँ। बल्कि वो औरतें, जब यीशु शमौन के घर गया तो वहाँ एक औरत आई जिन्होंने यीशु के पाँव, आंसुओं से अपने यीशु के पाँव धोए और अपने बालों से खुश्क किए। और उस औरत को भी शमौन ने दिल में बहुत सारी बातें की, तो यीशु ने उसके आवाज़ दी कि शमौन, ये ऐसी औरत नहीं है, क्योंकि यीशु ने कहा, उस औरत ने उससे जवाब ही नहीं दिया। जो औरतें अपने खावंद को, अपनी बच्चों को, अपनी कलीसिया में जो भी उन्हें डिस्टर्ब करता है, उनको जवाब नहीं देती, वो औरतें ईमान रखे कि खुदा का कलाम उसे जवाब देगा। खुदावंद आज भी उन आदमियों को जवाब देगा, क्योंकि उस औरत ने भी यीशु की आंसुओं से पाँव धोती रही, अपना कीमती अतर यीशु के पाँव पे लगा दिया, उसने कुछ नहीं कहा। और जब उसने कुछ नहीं कहा तो यीशु ने उसके लिए जवाब दिया कि मैं तेरे घर आया, तूने मुझे बोसा ना दिया, तूने मुझे पाँव धोने के लिए पानी ना दिया,
اور یہ جب سے آئی ہے اس نے آنسوؤں سے میرے پاؤں دھوئے اور بالوں سے خشک کیے۔ جب آج ہم بھی عورتیں خدا کے کلام کو لے کے چلتی ہیں اور خداوند کے ہم بھی خداوند کی بیٹیاں اور بیٹے بنتے ہیں، جب ہم ہمت نہیں آتے پر ہمیں طرح طرح کے کمنٹس آتے ہیں اور لوگ ہمارے لیے باتیں کرتے ہیں کہ یہ ایسے ہیں ویسے ہیں، پر جب ہم انہیں جواب دیں گے تو خداوند ہمارا جواب نہیں دے گا۔ جب ہم ان عورتوں کو، ان بھائیوں کو، ان فیملیوں کو جواب نہیں دیں گے ان عورتوں کی طرح، تو ہمارا جواب خداوند یسوع ناصری دے گا۔ اسی لیے جو بھی یوٹیوب پہ اور فیس بک پیج پہ آپ لوگوں کے لیے پریئرز کرتے ہیں تو وہ آپ لوگوں کے لیے پریئرز کرتے ہیں۔ اگر انہیں خداوند نے جو برکت بخشی ہے تو وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو وہ ریسیو کرنے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ خداوند نے آج جیسے ہم نے سنا کہ خداوند ہمیں کہتا ہے کہ خداوند کے جو باقی نبی تھے وہ بہت خواہش مند تھے کہ ہم یسوع کا کلام سنیں، دیکھیں اور اس پہ عمل کریں، پر ان کا ٹائم ہی نہیں آیا تھا، یسوع کا ٹائم ہی نہیں آیا تھا، یسوع بعد میں آئے تھے۔ تو مبارک ہے ہم لوگ جو یسوع کا کلام سنتے ہیں، اور جب ہم لوگ ان فیملیوں سے، ان بچوں سے یوٹیوبس پر کمنٹس کرتے ہیں برے برے اور یا پھر ان کے لیے گھروں میں سوچتے ہیں، تو آپ لوگ ایسا پلیز مت کریں، کیونکہ خداوند آپ لوگوں کو سنتا ہے اور سمجھتا ہے۔ انہیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ خداوند آپ لوگ ان کے لیے کیا سوچ رہے ہیں، کیا نہیں سوچ رہے۔ آپ لوگ اس ٹائم اگر آپ سچے دل سے وہ پوری چینل نہ بھی دیکھیں، پوری کلام نہ بھی سنیں، اگر سچے دل سے تھوڑا سا بھی کلام سن لیں اور اس پہ عمل کر لیں اور خداوند سے اعتراف کریں کہ خداوند میرے پاس ٹائم نہیں، پر میں نے تھوڑی سی بھی باتیں سنی ہیں، پر اس کو میرے دل میں اتار تاکہ میں اس کلام کے مطابق اپنی زندگی شروع کروں اور اپنے بچوں کو بھی یہ کلام سناؤں، تاکہ تیرا کلام ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہمارے گھرانوں میں زندہ رہے اور ہم اس پہ عمل کریں اور ہمارے بچے اس پر عمل کریں۔ تو یقین مانیں کہ خداوند کی ہر بلیسنگ آپ کے گھرانے میں ہمیشہ سے ہمیشہ تک یوں ہی رہے گی۔ آمین۔ آئے ہم اپنے نمک اور پانی کو اور تیل کو اٹھائیں تاکہ جو بلیسنگ خداوند نے مجھے دی ہے وہ میں آپ سب کے ساتھ شیئر کروں۔ ایمان رکھیں کہ یہ خداوند کا لہو جو ہماری زندگیوں میں کام کرتا اور ہمیشہ سے ہمیشہ تک لوگوں کو شفا دیتا آیا ہے۔ پیارے خداوند یسوع ناصری، اپنے ان بیٹیوں اور بیٹوں پر نظر کر اور پیارے خداوند انہیں برکت دے جو اس ٹائم پیارے خداوند تیری حضوری میں ہاتھ اٹھاتے اور پیارے خداوند تیل اور پانی کو لے کے بیٹھے ہوئے، جو پیارے خداوند تیرے لہو میں چینج کر رہے ہیں پیارے خداوند، ان پانی اور نمک کو اور پانی کو بلیس کر پیارے خداوند، تاکہ تیری بلیسنگ سے پیارے خداوند ان کے گھرانوں میں بند رکے ہوئے کام کھلے جائیں پیارے خداوند۔ اس بلیسنگ کو پیارے خداوند کھول دیتے ہیں ان کے گھرانوں میں، جو پیارے خداوند اس ٹائم پیارے خداوند تیرا لہو اپنی زندگیوں میں استعمال کرتے ہیں، اپنی بیماریوں میں استعمال کرتے ہیں۔ پیارے خداوند چھو اور برکت دے، یسوع تیرے چھونے سے پیارے خداوند یہ صحت، تندرستی اور شفا پائے۔ پیارے خداوند تو جو زندہ خداوند ہے، تو جو ہماری زندگیوں میں پیارے خداوند اپنی برکتیں دیتا اور کثرت سے پیارے خداوند ہمیں اس دنیا میں پیارے خداوند بھیجا، اور پیارے خداوند ہماری رہنمائی کرتا پیارے خداوند، ہماری مدد کرتا پیارے خداوند۔ ابلیس کی گندی شرارتیں طاقتیں یسوع کے نام میں جاتی رہے پیارے خداوند، تیرے بچوں کے گھرانوں میں پیارے خداوند نشے کی بیماریاں یسوع کے نام میں جاتی رہے پیارے خداوند۔ ان بہن بھائیوں کے لیے دعا کرتے ہیں پیارے خداوند جنہوں نے ہمیں دعا کے لیے کہا، بشرا کے لیے، نصیرہ کے لیے پیارے خداوند، پیارے خداوند اپنی پیاری بیٹیوں کے لیے نظر کر جنہوں نے اولاد کے لیے کہا، پیارے خداوند انہیں اولاد جیسی نعمت عطا کر۔ ان بیٹیوں کے لیے دعا کرتی ہوں پیارے خداوند جو پیٹ میں گلٹیاں اور پیارے خداوند باڈی میں کسی بھی پارٹ پہ پیارے خداوند گلٹیاں ہوں، یسوع ناصری طرح لہو لگانے سے ابھی اور اسی ٹائم گلٹیاں ختم ہو، یورک ایسڈ کی گندی بیماری یسوع کے نام میں جاتی رہے، پیرالائز بچے یسوع کے نام میں اٹھیں اور پیارے خداوند تیری گواہیاں دیں پیارے خداوند، کیونکہ تو آج بھی پیارے خداوند زندہ خداوند ہے۔ تو نے مردوں کو زندہ کیا، اندھوں کو آنکھیں، لنگڑوں کو ٹانگیں دی پیارے خداوند، کوڑیوں کو پاک صاف کیا پیارے خداوند۔ تو اپنے پیارے بچوں کو پیارے خداوند پاک اور صاف کر، ان کے دل اور دماغ کو بدل پیارے خداوند، جو پیپرز دے دے پیارے خداوند ان کی حفاظت کر، تیرا پاک روح پیارے خداوند ان بچوں میں کام کرے، ان کی حفاظت کرے، ان کو پیارے خداوند علم کی روشنی عطا کرے پیارے خداوند، تیرا پاک روح ہماری مدد کرے، رہنمائی کرے، ہماری حفاظت کرے پیارے خداوند۔ تو اپنی پیارے بچوں کو پیارے خداوند
ब्लेस कर, छू और बरकत दे। जो इस टाइम प्यारे खुदावन तेरा लहू लेके खड़े प्यारे खुदावन, पेट की दर्द यीशु के नाम में जाती रहे। नतानिया की मम्मा के लिए दुआ करते हैं प्यारे खुदावन, अनिल की जॉब के लिए दुआ करते हैं प्यारे खुदावन। यीशु नासरी अपने प्यारे बच्चों की जॉब्स को प्यारे खुदावन खोल डाल। जो बच्चे प्यारे खुदावन जॉब की ब्लेसिंग के लिए बैठे हुए प्यारे खुदावन, वीज़ों की ब्लेसिंग के लिए बैठे, अपनी से तंदुरुस्ती के लिए बैठे हुए प्यारे खुदावन, उनको प्यारे खुदावन ब्लेस कर। तेरा मसा वाला हाथ प्यारे खुदावन तेरे बच्चों पर हो प्यारे खुदावन। ये हमारा हाथ नहीं प्यारे खुदावन, बल्कि तेरा हाथ हो यीशु नासरी। तो अपने प्यारे बच्चों को टच कर प्यारे खुदावन, तेरे छूने से प्यारे खुदावन अभी और इसी टाइम हीलिंग हो प्यारे खुदावन। थायराइड की गंदी बीमारी यीशु के नाम में जाती रहे, जादू तवीज़ धागा यीशु के नाम में निकले प्यारे खुदावन। ये वॉमिटिंग करे यीशु के नाम में प्यारे खुदावन, इनके अंदर से गंदगी को बाहर निकालते हैं प्यारे खुदावन। अबलीस की गंदी शरारतें ताकतें यीशु के नाम में जाती रहे प्यारे खुदावन। अपने इन बच्चों पर ब्लेस कर प्यारे खुदावंद, इन बच्चों पर रहम कर प्यारे खुदावंद, जो इस टाइम प्यारे खुदावंद तेरी हजूरी में बैठे प्यारे खुदावंद, जो तेरे से मिन्नतें करते प्यारे खुदावंद, इनकी बॉडी में प्यारे खुदावंद हीलिंग को दे प्यारे खुदावंद। इन बच्चों पे प्यारे खुदावंद तेरा मसा चाहती प्यारे खुदावंद। कैंसर की गंदी बीमारी यीशु के नाम में जाती रहे प्यारे खुदावंद। अपनी प्यारी बेटी को छू और बरकत दे प्यारे खुदावंद। एलिस को प्यारे खुदावंद ब्लेस करते प्यारे खुदावंद, तेरे छूने से प्यारे खुदावंद तेरी प्यारी बेटी को प्यारे खुदावंद अभी और इसी टाइम शफा मिले प्यारे खुदावंद। यीशु नासरी अपनी प्यारी बच्ची को प्यारे खुदावंद अपने पाक लहू में कवर कर प्यारे खुदावंद, ताकि प्यारे खुदावंद तेरी बेटी प्यारे खुदावंद, तेरी बेटी प्यारे खुदावंद तेरी बातों को रिसीव करे प्यारे खुदावंद। शुक्र अदा करती हूँ प्यारे खुदावंद, तूने आज के दिन प्यारे खुदावंद मौका दिया प्यारे खुदावंद। तू अपनी प्यारी बेटी को प्यारे खुदावंद अपने पाक लहू में ले प्यारे खुदावंद। गांठें यीशु के नाम में जाती रहे, पेट का इन्फेक्शन यीशु के नाम में जाते रहे प्यारे खुदावंद। तेरा मसा हो प्यारे खुदावंद। आज तू प्यारे खुदावंद अपनी प्यारी बेटी को टच कर प्यारे खुदावंद। कैंसर की गंदी बीमारी यीशु के नाम में जाती रही प्यारे खुदावंद। जब ये अपने घराने में जाए प्यारे खुदावंद, सेहत तंदुरुस्ती और शफा लेके जाए प्यारे खुदावंद। टच कर प्यारे खुदावंद। प्यारे खुदावंद ये हमारे हाथ नहीं बल्कि तेरा हाथ हो प्यारे खुदावंद। तेरी बेटी प्यारे खुदावंद एलिस यीशु के नाम में शफा पाके जाए प्यारे खुदावंद। जब ये रिपोर्टें करवाए यीशु नासरी के नाम से, काला यरकान पीला यरकान यीशु के नाम में जाता रहे प्यारे खुदावंद। छू और बरकत दे यीशु के नाम में प्यारे खुदावंद मांगती हूँ प्यारे खुदावंद। अपनी प्यारी बेटी के कैंसर पर प्यारे खुदावंद अपना हाथ लगा प्यारे खुदावंद, तो अपना हाथ बढ़ा प्यारे खुदावंद, ताकि कैंसर की गंदी बीमारी यीशु के नाम में जाती रहे प्यारे खुदावंद। तेरे लहू से प्यारे खुदावंद तेरे बच्चे शफा पाए प्यारे खुदावंद। छू और बरकत दे यीशु के नाम में प्यारे खुदावंद मांगती हूँ। अबलीसी शैतानी ताकतें यीशु के नाम में जाती रहे। ओ प्यारे खुदावंद तेरा मसा हो प्यारे खुदावंद तेरी बच्ची पर अभी और इसी टाइम प्यारे खुदावंद। अबलीसी शैतानी ताकत इसके पेट को छोड़े, इसके कैंसर को छोड़े यीशु के नाम में। सारी रिपोर्टें नॉर्मल है प्यारे खुदावंद। छू और बरकत दे, तेरे छूने से प्यारे खुदावंद तेरी प्यारी बेटी शफा पाए और सेहत पाए प्यारे खुदावंद। अपनी प्यारी बेटी को प्यारे खुदावंद अबलीस के हाथों से निकाल प्यारे खुदावंद, अपने पाक हाथों में रख प्यारे खुदावंद। जो दिन के उजालों में प्यारे खुदावंद रोती और प्यारे खुदावंद तुझसे शफा मांगती प्यारे खुदावंद, अपने बच्चों की सेहत तंदुरुस्तियाँ मांगती, अपने बच्चों के लिए ब्लेसिंग को चाहती प्यारे खुदावंद। इनके घराने में प्यारे खुदावंद सारी ब्लेसिंग को रिसीव करते हैं। बुखार की गंदी लानत यीशु के नाम में जाती रहे प्यारे खुदावंद। छू और बरकत दे। मैं ईमान रखती हूँ प्यारे खुदावंद, तूने आज अपनी प्यारी बेटी को टच किया और छू लिया प्यारे खुदावंद। इसी ईमान के ज़रिए प्यारे खुदावंद ये सेहत तंदुरुस्ती और शफा पाके जाए यीशु के नाम में मांगती हूँ, आमीन। आए हम अपनी मुकस्समा से दुआ करें, ताकि जिस तरह से माँ ने अपने बेटे यीशु नासरी से सिफारिशें की, काला गलीन की शादी में माँ ने सिफारिश की यीशु से कि इनके मैं के मटके भरे जाएं, तो यीशु ने इनकार नहीं किया। आज जो हम माँ को नहीं सलाम करते और माँ को नहीं मानते, उनकी इज़्ज़त नहीं करते, उनको सामने सलाम मरियम पढ़ने से हम शर्माते हैं, जो लोग शर्माते हैं और जो लोग नहीं करते, तो खुदावंद देखें आज भी उनको बरकत देता है। यीशु नहीं कहता कि मेरी माँ को तुम लोगों ने नहीं पूछा, यीशु फिर भी हम सबको माफ़ करता है। अगर हम उनकी माँ को नहीं भी पूछते तो फिर भी यीशु हमें माफ़ करता है और यीशु हमें ब्लेसिंग देता है। और आज अगर हम इंसान होने के नाते अगर कोई मेरी माँ को नहीं पूछेगा या आपकी माँ को नहीं पूछेगा, तो हम चीखे मारेंगे कि हमारी माँ को पूछा नहीं, हमारी माँ को ये नहीं किया। जब हम यीशु की माँ को नहीं सलाम कहते या हम उसके आगे अपनी सिफारिश नहीं करते, तो मैं नहीं समझती कि खुदावंद हमसे खुश तो होता ही है, पर जब हम माँ के आगे भी अपनी इल्तिजाएं मुनाजातें रखते हैं
اور ٹینشنیں رکھتے ہیں، تو آج بھی مقسم ماں ہم سب کی سفارش یسوع ناصری کے حضوری میں رکھتی ہے، کیونکہ جو بھی مائیں اپنے بیٹوں کے لیے بیٹوں کے سامنے سفارش کرتی ہیں تو ان کے بیٹے ضرور اپنی ماں کی بات کو مانتے ہیں اور اس کو کرتے ہیں۔ تو آئیں آج ہم سب اپنی ماں کو سلام کریں، تاکہ مقسم ماں آپ سب کی التجاؤں کو، مناجاتوں کو، پریشانیوں کو، ٹینشنوں کو یسوع ناصری کے حضوری میں رکھیں، تاکہ آپ کے گھرانوں پہ ماں کا آنچل یوں ہی رہے ہمیشہ سے ہمیشہ تک۔ اے مقسم ماں، خاص کر میں ان بچوں کے لیے دعا کرتی ہوں، ربینہ شہزاد کے لیے، کہ ان کے قرضے کی گندی لعنت ان کے گھرانے سے کینسل ہو، اور پیارے خداوند جس طرح تو نے پطرس کو مچھلی کے پیٹ سے مہیا کیا، ان بچوں کو بھی مہیا کر جو قرضے میں ہیں پیارے خداوند، قرضے میں ڈوبے ہوئے پیارے خداوند تجھے پکارتے ہیں پیارے خداوند۔ آج تو ان کے قرضوں کو معاف کر پیارے خداوند، ان کے قرضوں کو مہیا کر پیارے خداوند، اور پیارے خداوند ان کو بلیس کر، تاکہ وہ آئندہ پیارے خداوند یہ قرضے کی گندی بیماری سے نجات پائیں اور پھر کبھی قرضہ نہ لیں پیارے خداوند۔ پیارے ماں اپنی بچوں کے لیے دعا کرتے ہیں، رمشا کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، اپنی پورے خاندان کے لیے پیارے خداوند، جنہوں نے ہمیں دعا کے لیے کہا ان کے لیے پیارے خداوند، جیسیکا کے لیے پیارے خداوند، جن کی گندی الرجی کے یسوع ناصری وہ جاتی رہے پیارے خداوند، جن بچوں نے اسٹڈی کے لیے کہا ان کی اسٹڈی پیارے خداوند آپ کے پاک ہاتھوں میں دیتے ہیں۔ اے مقسم ماں، ان کی اسٹڈی کے لیے دعا کرنا، ہماری سفارشیں کرنا، تاکہ بچوں کے اچھے نمبر آئیں اور یہ زیرو سے ہیرو بنے پیارے خداوند۔ یسوع ناصری ان بچوں کے لیے دعا کرتے ہیں، امیلیا کے لیے، کزیا کے لیے، فلاویا کے لیے، عریش کے لیے، ارمیتیا کے لیے پیارے خداوند، اور بھی جو بچوں نے ہمیں دعا کے لیے کہا پیارے خداوند، ان سب پر اپنا جلالی ہاتھ بڑھا اور تیرا پاک روح پیارے خداوند ان کی حفاظت کرے اور انہیں عقل، حکمت اور دانائی دے پیارے خداوند۔ ہم سب کو عقل، حکمت اور دانائی دے، تاکہ ہم سب پیارے خداوند آج کا کلام جو ہم نے سنا پیارے خداوند وہ ہمیشہ اپنے بچوں کے ساتھ شیئرنگ کریں، اپنی یوتھ کے ساتھ شیئرنگ کریں پیارے خداوند۔ ہمیں اپنے کلام کی روشنی عطا کر، تاکہ پیارے خداوند تیری کلیسیا میں ہم تیرے پیغام دیں اور تیرے نام سے شفا ہو، ہم گھٹے اور تیرا نام ہماری زندگیوں میں بڑھے، ہمارے کاموں میں تیرا جلال نظر آئے پیارے خداوند۔ ان ہاتھوں میں برکت دے پیارے خداوند، جو بھی پیارے خداوند یوٹیوب چینل پر اور فیس بک پیج پہ پیارے خداوند یہ پریئر سنتے پیارے خداوند، ایمان کے ساتھ پیارے خداوند انہیں صحت، تندرستی اور شفا دے۔ جو بچیاں پیارے خداوند رشتوں کے لیے پریشان ہیں، جو بچے رشتوں کے لیے پریشان ہیں پیارے خداوند، ان کے بندھن کھول دے، ان کے رشتے کھول دے پیارے خداوند۔ جو ہسبینڈ اور وائف ایک دوسرے سے دور ہیں پیارے خداوند، ان کو ایک کر پیارے خداوند، جس کو تو نے جوڑا اسے کوئی بھی جدا نہ کرے۔ یسوع ناصری کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ سلام مریم پرفضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ آئیں قسم مریم خدا کی ماں، ہم گناہ گاروں کے واسطے دعا کر، اب بول ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ اور بیٹے اور روح القدس کا ہو۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے، آمین۔ جے یسوع کی